प्यारे दोस्तों, आज जो बात हम आपको बताने जा रहे हैं यकीनन आपके होश उड़ाकर रख देगी और आपको सोचने पर मजबूर कर देगी कि ऐसा कैसे हो सकता है। आपने बहुत सारी वीडियोस देखी होगी कि जिसमें बताया जाता है कि ये गाय लाखों रुपए की है या करोड़ों रुपए की है। लेकिन मेरे दोस्तों, आज हम जिस गाय के बारे में आपको बताने जा रहे हैं, ये गाय लाखों रुपए की नहीं है, बल्कि करोड़ों रुपए की नहीं है, बल्कि ये गाय अरबों रुपए की है। प्यारे दोस्तों, ये सुनकर आप तो हैरान हो गए होंगे और आपने सोचा होगा कि गाय की कीमत आखिर इतनी ज़्यादा कैसे हो सकती है। गाय कोई हीरा या सोना तो नहीं है जो उसकी इतनी ज़्यादा कीमत हो गई। मेरे प्यारे दोस्तों, ये हकीकत है कि गाय के अंदर ऐसी क्या चीज़ निकली कि जिसकी कीमत अरबों रुपया में हो गई। ये जानने के लिए हमारी इस वीडियो को आखिर तक देखते रहिए और आपसे एक छोटी सी गुजारिश करेंगे कि जल्दी से आप इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिए और आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो जल्दी से आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि दोस्तों हम आपके लिए बहुत ही प्यारी प्यारी वीडियोस लाते रहते हैं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। प्यारे दोस्तों, इसका वाक़या कुछ इस तरह से है कि बनी इसराइल में एक नेक आदमी रहता था, बहुत ही अच्छा इंसान रहता था और उसका एक बेटा था जो बिल्कुल छोटा था और उसके पास एक गाय की बछिया थी। बुजुर्ग ने अपने मरने से पहले उस बछिया को जंगल में ले जाकर एक झाड़ी के पास ये कहकर छोड़ दिया था कि ए अल्लाह, मैं इस बच्चे को उस वक्त तक तेरी अमानत में देता हूँ कि जब तक कि ये बच्चा बड़ा ना हो जाए। उसके बाद दोस्तों उस बुजुर्ग की वफ़ात हो गई, यानी उस बंदे की मौत हो गई और कुछ ही दिनों के बाद वो बछिया दरमियानी उम्र की हो गई, यानी बड़ी उम्र की हो गई। और इधर ये बच्चा जवान होकर अपनी माँ का बहुत ज़्यादा ख्याल रखने लगा। प्यारे दोस्तों, अपनी माँ का वो फर्मा बरदार और इंतहाई नेकूकार निकला। ये बच्चा इतना ज़्यादा नेकूकार था कि आप इस बात से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि उसने अपनी रात को 3 हिस्सों में तकसीम कर रखा था। एक हिस्से में वो सोता था और एक हिस्से में वो इबादत करता और एक हिस्से में वो अपनी माँ की खिदमत करता था और रोज़ाना सुबह जंगल में जाकर लकड़ियाँ काट कर लाता था और उनको बेच देता था और जो भी पैसे उससे मिलते उन पैसों को कुछ गरीबों और यतीमों में बांट देता था और कुछ पैसे अपने खर्च के लिए रखता था और बाकी सारे पैसे अपनी माँ को दे देता था। एक दिन लड़के की माँ ने कहा कि मेरे बेटे, तुम्हारे बाप ने जंगल में एक गाय छोड़ी थी जिसको उन्होंने झाड़ियों के पास जंगल में अल्लाह की अमानत में सौंप दिया था। अब तुम उस झाड़ियों के पास जाकर यूं दुआ मांगो कि ए खुदा, मेरे बाप की सौंपी हुई अमानत मुझे दे दे। और उस बच्चे की निशानी ये है कि वो पीले रंग की है और उसकी खाल इस तरह से चमक रही होगी कि गोया के सूरज की किरणें उसके जिस्म से निकल रही है। ये सुनकर दोस्तों लड़का जंगल में से झाड़ियों के पास चला गया और दुआ मांगी तो फौरन ही वो गाय दौड़ती हुई आकर उसके पास खड़ी हो गई और ये उसको पकड़कर घर लाया। उसकी माँ ने कहा कि मेरे बेटे, इस गाय को ले जाकर बाज़ार में 3 दीनार में बेच डालो, लेकिन किसी ग्राहक को बगैर मेरे मशवरे के मत देना। यानी कि जब किसी ग्राहक को गाय देना हो तो पहले मुझसे मशवरा कर लेना कि मैं ये गाय फ़लाँ शख्स को बेच रहा हूँ। उन दिनों गाय की कीमत दोस्तों बाज़ार में 3 दीनार थी। बाज़ार में एक ग्राहक आया और हकीकतन वो फरिश्ता था। उसने कहा कि गाय की कीमत 3 दीनार है, लेकिन तुम्हें मैं 6 दीनार दूंगा, यानी ज़्यादा दूंगा, मगर तुम अपनी माँ से मशवरा किए बगैर मेरे पास इस गाय को बेच डालो।
لڑکے نے کہا چاہے تم جتنی زیادہ قیمت دے دو مگر میں اپنی ماں سے مشورہ کیے بغیر ہرگز اس گائے کو نہیں دوں گا، نہیں بیچوں گا۔ پھر لڑکے نے گھر آ کر سارا ماجرا اپنی ماں کو سنا ڈالا۔ پیارے دوستو، ماں نے کہا کہ یہ گراہک کوئی فرشتہ ہوگا، اس لیے میرے بیٹے تم اس شخص سے مشورہ کرو کہ گائے کو ابھی بیچیں یا نہ بیچیں۔ چنانچہ اس لڑکے نے جب بازار جا کر اس شخص سے مشورہ کیا تو اس نے کہا کہ تم اس گائے کو ابھی مت بیچو، کیونکہ بعد میں اس گائے کو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے لوگ اس کو خریدیں گے تو تم اس گائے کے چمڑے میں سونا بھر کر اس کی قیمت مانگو گے تو وہ لوگ تمہیں اتنی ہی قیمت میں دے کر خرید لیں گے، یعنی کہ اگر تم اس وقت گائے کو بیچو گے تو تمہیں اتنی زیادہ دولت مل جائے گی کہ تم سب سے بڑے امیر ہو جاؤ گے۔ پیارے دوستو، چند ہی دنوں کے بعد بنی اسرائیل کے ایک بہت ہی مالدار آدمی جس کا نام عامل تھا، ان کے چاچا کے لڑکوں نے اس کو قتل کر دیا اور اس کی لاش کو ویران جگہ پر پھینک دیا۔ صبح صبح جب قاتل کی تلاش شروع کی گئی مگر جب کوئی سراغ نہ مل سکا تو کچھ لوگ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہو گئے اور قاتل کا پتہ پوچھا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام آپ بتا دیجئے اس شخص کو کس نے قتل کیا ہے۔ آپ نے فرمایا کہ تم لوگ ایک گائے خرید لو اور اس کی زبان یا ہڈی سے اس کی لاش کو مارو، اس کی لاش خود ہی زندہ ہو کر اپنے قاتل کا نام بتائے گی۔ یہ سن کر بنی اسرائیل نے گائے کے رنگ و عمر وغیرہ کے بارے میں پوچھا۔ جب وہ اچھی طرح سمجھ گئے کہ کس طرح کی گائے چاہیے تو ایسی ہی گائے کی تلاش میں نکل پڑے، یہاں تک کہ یہ لوگ اس لڑکے کی گائے کے پاس پہنچے تو وہ ہو بہو ویسی ہی گائے تھی جیسی ان لوگوں کو ضرورت تھی۔ چنانچہ ان لوگوں نے اس گائے کو ان کے چمڑے میں سونا بھر کر خریدا اور اس کی زبان یا ہڈی سے اس کو مارا تو وہ زندہ ہو کر اپنے قاتلوں کا نام بتا دیا کہ میرے چاچا کے لڑکے نے میرا قتل کیا ہے۔ میرے دوستو، اس کے بعد اس پر حد مقرر کی گئی اور وہ بچہ جو ماں کا فرما بردار تھا، وہ نیک لڑکا جس کی گائے تھی، وہ اپنی بوری میں سونا بھر کر اپنی ماں کے پاس لے گیا اور وہ لڑکا اپنے علاقے کا سب سے مالدار شخص بن گیا۔ پیارے دوستو، آپ غور کریں گے تو پتہ چلے گا کہ ماں باپ کی فرما بردار اولاد اور ان کی خدمت کرنے والوں کو غیب سے اللہ بے شمار رزق عطا فرماتا ہے۔ پیارے دوستو، دیکھ لو اس یتیم لڑکے کو ہی کہ ماں کی خدمت اور فرما برداری کی بدولت اللہ تعالیٰ نے کس قدر اس کو سب سے بڑا مالدار اور خوشحال بنا دیا۔ پیارے دوستو، یہ بھی اپنا مال اللہ کی امانت سمجھو۔ پیارے دوستو، ایک بات اور آپ جان لیجئے، یہ ایک اہم اور قرآنی واقعہ ہے۔ اس واقعہ کی وجہ سے قرآن مجید میں اس سورت کا نام سورہ بقرہ یعنی گائے والی سورت رکھا گیا ہے، جو آپ کو پہلے پارے ہی میں مل جائے گا۔ اگر آپ چاہیں تو قرآن مقدس کی تلاوت کر کے وہاں پورا واقعہ جان سکتے ہیں۔ پیارے دوستو، جو چیز آپ کے نزدیک سب سے پیاری ہو اسے اللہ کی امانت میں سونپ دیجئے، اللہ اس کی حفاظت فرمائے گا۔ اور یاد رکھیے، اللہ جس کو دولت دیتا ہے اس کو آزماتا بھی ہے اور دیکھنا چاہتا ہے کہ میری دی ہوئی دولت کو کہاں استعمال کرتا ہے اور کہیں تکبر تو نہیں کرتا۔ دوستو، اس ویڈیو میں اتنا ہی، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ تب تک کے لیے آپ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے، آپ سے پیاری سی گزارش ہے۔